बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाहौर रंग स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राशिद मंजूर। नाज़रीन, आज हम जिस इदारे में मौजूद हैं, जिस तालीमी इदारे में मौजूद हैं, उसकी बड़ी स्पेशलिटी जो है वो हम देखते हैं तारीख़ के झरोकों में। ये बड़ा यूनिक किस्म का इदारा है। पूरे पंजाब में अगर हम देखें, इवन के पूरे मुल्क में अगर हम देखें, तो एनिमल साइंसेस के ऊपर जो है वो तहकीक करने वाले इदारे बड़े हमें चीदा चीदा ही नजर आते हैं। पंजाब का एक कदीम इदारा जो कि तकरीबन 140 साल तारीख जो है वो समेटे हुए है, जो एनिमल्स की साइंस है, जो एनिमल्स में जो रिसर्च है, उसमें इसकी क्या क्या खिदमात हैं। मेरी मुराद है कॉलेज ऑफ वेटरनरी एंड एनिमल साइंसेज से। मेरे साथ मौजूद हैं वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ वेटरनरी एंड एनिमल साइंसेज लाहौर, प्रोफेसर डॉक्टर नसीम अहमद साहब। उनसे हम इसकी तारीख में बारे में बात करेंगे और इसके अलावा जो मौजूदा सिनेरियो चल रहा है उसमें ये किस तरह से खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। तफसीली बातचीत हम डॉक्टर नसीम साहब से करते हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, पहले तो इसकी तारीख के बारे में थोड़ा सा हमें ब्रीफ हिस्ट्री की बताएं। उर्फे आम में इसको सर घोड़ा हॉस्पिटल क्यों कहा जाता है आपकी यूनिवर्सिटी को? राशिद साहब, सबसे पहले मैं लाहौर रंग स्पेशल प्रोग्राम जो आपका है शुक्रिया अदा करता हूँ फॉर टेकिंग इंटरेस्ट इन कमिंग ओवर टू आवर इंस्टीट्यूशन। वी टेक प्राइड इन एंड जो असल अगर मैं मुख्तसर बताऊं, ये 140 जैसे आपने अपने इंट्रो में भी कहा साल पर मुहित है इस इदारा। और ये जब ईस्ट इंडिया कंपनी जो ब्रिटिशर्स आए तो वो उनके साथ घोड़े भी लेके आए थे साथ। उनके जो थॉरोब्रेड्स थे, जो घोड़ों की नस्लें जब इधर आई तो यहाँ सब इंडिया सब कॉन्टिनेंट में उनके पैरों में उसको हम कहते हैं कैंकर, एक बीमारी होती है, वो शुरू हो गई। तो उसको ये आज से यानी कि 150 साल से भी पुरानी बात कर रहा हूँ। तो वो उनको ट्रीट करने के लिए बड़ी उनको मुश्किलात हुई। वो वहां से लेके आते थे, तो उन्होंने कहा यहाँ पर कोई एक इदारा होना चाहिए सब कॉन्टिनेंट में। तो उन्होंने पहले मौजूदा जो है इंडिया में एक छोटा सा यूनिट बनाया और फिर जिसको अपग्रेड करके उन्होंने लाहौर, क्योंकि उस वक्त बड़ा मेट्रोपोलिस था और उसमें एजुकेशन की यूनिवर्सिटियां थीं, तो उन्होंने इस पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में लाहौर को चुना, इस इदारे को चुना, जिसको उन्होंने पंजाब वेटनरी स्कूल का नाम दिया। अच्छा। और तारीख में छज्जू भगत का चौबारा जो मौजूदा ये मौजूद है किंग एडवर्ड में एक छोटा सा सेटअप, तो वहां पर इसका ओरिजिनल हुआ। ये बिल्डिंग जिसमें आज हम बैठे हैं ये 1915 में फिर इधर शिफ्ट हुई और उस वक्त ये स्कूल ही था। फिर इसके मराहल आगे बढ़ते गए पंजाब यूनिवर्सिटी के साथ, जब बर्रे सगीर उसमें इसके प्रिंसिपल ज़्यादा गोरे थे शुरू में। फिर जब पार्टीशन हुई, जिसको हम इंडिपेंडेंस कहते हैं 1947 के बाद, मुसलमान प्रिंसिपल्स आए। उनकी मैं चाहूँगा हमारी बार गैलरी में वो भी मैं आपको दिखाऊं। तो फिर चलते चलते स्कूल से ये कॉलेज से फिर ये पंजाब यूनिवर्सिटी के बोर्ड ऑफ गवर्नर मेरा फैसलाबाद यूनिवर्सिटी ज़रूरी यूनिवर्सिटी उसके साथ रहा। फिर 2002 में उस वक्त ज़रूरत महसूस हुई कि जो सेक्टर की भी ग्रोथ है, लाइफ स्टॉक की, डेयरी, पोल्ट्री, एक्वा, तो फिर हमारी इस कॉलेज को भी अपग्रेड किया गया और यूनिवर्सिटी 2002 में बनी। अच्छा, उसके बाद फिर अच्छा सर, हम देखते हैं कि यूनिवर्सिटी सिर्फ तदरीसी फ़राइज़ ही और तालीमी फ़राइज़ ही सर अंजाम नहीं देती, इसके साथ साथ यहाँ पे सर्विसेज भी दी जा रही हैं। बिल्कुल मुख्तलिफ किस्म के हमारे कई जानने वाले उनके अगर डॉग्स जो हैं वो बीमार हो जाते हैं या ये कुर्बानी के दिनों में उनके बकरे वगैरह बीमार हो जाते हैं, तो उनकी वैक्सीनेशन वगैरह का भी यहाँ पे इंतजाम है। मैं बल्कि बड़ा बताना चाहता हूँ कि ये कम्युनिटी के लिए ये इदारा आज नहीं, अब हमने मैनीफोल्ड उसमें क्लिनिकल सर्विसेज तकरीबन प्री कोविड टाइम में हम इंशाल्लाह वहां कवर भी करते हैं, आपको दिखाते हैं। हमने रेनोवेट किया अपने सोर्सेज से पेट सेंटर को। प्री कोविड टाइम में 300 केसेस इन 24 आवर
ہم نے اس کو صبح شام رکھا تھا، تو تقریباً 300 سے بھی زیادہ کیسز ایک دن میں آتے ہیں، جس میں ابھی مجھے شارٹ ویڈیو بھیجی ایک ہمارے کولیگ نے کہ سیزیرین سیکشن ٹائیگر میں بھی کیا گیا، تو وہاں سے لے کے ایک عام تو ایک سروسز ہیں، اس کے علاوہ کلینکل سروسز، لیکن اس کے علاوہ ہماری ڈائگنوسٹک لیب ہے کہ پولٹری فارمرز کو اگر کہیں ضرورت ہے واٹر ٹیسٹنگ 200 ٹیسٹس اور رن کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے سر، آپ کی لیب کا اور آپ کے پیٹ سینٹر کا اور دیگر چیزوں کا ہم باقاعدہ طور پر فزیکلی جا کے وزٹ کرتے ہیں۔ اچھا، آپ وائس چانسلر بنے 4 سال کی مدت کے لیے، تقریباً 1 سال آپ کا گزر چکا ہے۔ سر، کوئی بھی سربراہ کسی ادارے میں جاتا ہے تو اس کے سامنے کچھ ٹارگٹس ہوتے ہیں کہ میں نے 4 سالوں میں یہ ٹارگٹس ہیں جو اچیو کرنے ہیں۔ تقریباً 25% آپ کے ٹنیور کا گزر چکا، اب تک کیا اچیو کر پائے ہیں اور آئندہ 3 سالوں میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا کیا اچیومنٹس ہیں جو آپ کو کرنی ہیں؟ جی، بہت اچھا سوال ہے راشد، کہ جو بھی کوئی پوزیشن ہے تو آپ کا ایک ویژن ہوتا ہے۔ تو میرا ویژن جو میں نے اپنی کمیٹی کو بھی بتایا تھا 5 چیزوں پر ہے، کہ ایک نمبر 1 ایکڈیمکس، نمبر 2 تحقیق ریسرچ، نمبر 3 کمیونٹی کا آپ کا کیا پلان ہے کیسے، اور پھر فائنینشیل مینجمنٹ، اور پھر یہ سیکٹر ڈیولپمنٹ، کیونکہ ہماری ایک ذرا اسپیشلائزڈ یونیورسٹی ہے جس میں پروفیشنز ہیں، جس میں لائف سٹاک، پولٹری اور ایکوا کا میں کہوں گا بہت رول ہے نیشنل اکانومی میں۔ تو ایکڈیمکس میں ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارے فلیگ شپ پروگرام ہیں ان کی ایکریڈیٹیشن تو ہوئی بھی ہے، جیسے ویٹنری میڈیسن کی ایک کاؤنسل ہے پاکستان ویٹنری میڈیسن، اس سے ریکگنائزڈ ہے، لیکن ہم اس کو ایک سٹیپ، میرا ویژن ہے کہ ہم اور اوپر لے کے جائیں انٹرنیشنل ایکریڈیٹیشن کی طرف۔ تو وہ ہم نے پروسیس شروع کر دیا ہے نارتھ امریکہ کے ساتھ، اور اس میں ہمارے میرے سے پہلے جو پریڈیسیسرز تھے پروفیسر پاشا، ہمارے موجودہ پرو وائس چانسلر پروفیسر ابانی، انہوں نے USA وزٹ بھی کیا، تو ہم اور اس میں وہ سٹیپس کو ہم اب سمر میں ڈاکٹر مشتاق میمن ہیں، پاکستانی امریکن اور الومنائی ہیں اس ادارے کے، ہی از کمنگ اینڈ اسپینڈ 1 month with us to start process۔ ہم اس میں نہیں سر، انٹرنیشنل ایکریڈیٹیشن اگر آپ حاصل کرتے ہیں تو اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ کیا پاکستان میں کوئی اور یونیورسٹی ہے جو انٹرنیشنلی اس طرح سے ایکریڈیٹ؟ میں جو ویٹنری کی اگر اسپیسیفکلی میں بتانا چاہوں تو فیکلٹی یا کالج ان کو بھی شامل کریں تو تقریباً 15-16 ہیں جو ادارے ہیں پورے پاکستان میں، لسبیلا، راولا کوٹ سے لے کر گومل سے لے کر اور پنجاب میں بھی، لیکن جو ایک پوری اب یونیورسٹی ہے، سب سے بڑی یونیورسٹی جو ایکسکلوسیولی ویٹنری اینیمل سائنسز کو ہماری ہی ہے، اور ابھی اس میں ہماری جو ہم نے کوشش ہے کہ اسکل بیسڈ ہم اپنے پروڈکٹ کو بنائیں، اور تاکہ ہماری جو انٹرنیشنل ایکریڈیٹیشن ہیں وہ اس میں اس کی ریکوائرمنٹس جو ہیں اس میں کریکولم اگر تھوڑا سا چینج کیا ہے وہ ہم نے کر رہے ہیں، تاکہ ہم اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ جو کوالٹی ہے ہمارے گریجویٹ کو، جس طرح میڈیکل میں ہے کہ ہم ان کو باہر بہت سے امتحانات دینے پڑتے ہیں، تو ہمارے بھی ہیں، لیکن اگر آج یہ ایک لمبا سفر ہے، لیکن we want to take a start۔ اچھا، اور ہمیں اس سے ہم سمجھتے ہیں کہ کوالٹی آف ایجوکیشن ہماری جو ہے پروفیشنل بہت بہتر ہوگی۔ اچھا سر، میں آپ کا ویژن ابھی دیکھ رہا تھا 2024، ٹھیک ہے، اس میں آپ نے ریسرچ کا ذکر کیا کہ فوکس کریں گے آپ ریسرچ کے اوپر۔ سر اگر ہم دیکھیں تو ہمارے ملک میں ریسرچ کا معیار آپ کے بھی سامنے آیا کہ کتابوں میں اور کاغذوں میں بند ہے، اس طرح سے جس طرح سے اس ریسرچ کا فائدہ ہونا چاہیے کمیونٹی کے لیے وہ ہمیں نظر ہی نہیں آتا، تو اس کے لیے آپ کیا کریں؟ جی بالکل، آپ نے بڑے اچھے دیکھیں، کوئی تحقیق جو ریسرچ ہے وہ ہم اکثر کہتے ہیں راشد کہ کالج اور یونیورسٹی میں کیا فرق ہے، تحقیق اس میں نہیں ہوتی، یہاں ہونی چاہیے، ہوتی ہے، اور دنیا میں دیکھیں تو ریسرچ از ویری امپورٹنٹ کمپوننٹ۔ جو میرا ہے، ہم یہ میں نہیں کہہ رہا کہ بیسک ریسرچ کی ضرورت نہیں ہے، وہ بھی ساتھ، لیکن ہمیں جو زیادہ جو کرنی چاہیے، اور اس کے لیے ہم نے ایک پروگرام بھی لانچ کیا ہے اپنی یونیورسٹی میں، نیا انیشیٹو ہے، میں اس کا
کہ پرابلم اورینٹڈ ریسرچ کی پر ہم زیادہ توجہ دیں اور جس کا انڈسٹری کے ساتھ بھی بہت تعلق ہو. تو ہم نے ایک نیا اپنے سورسز سے چھوٹے لیول پر ایک انیشیٹو شروع کیا ہے. ہم ریسرچ گرانٹس اپنی فیکلٹی کو دینا چاہتے ہیں کہ اچھا آئیڈیا کوئی ہو اور اس کو ساتھ انڈسٹریل پارٹنر لے کے آئیں. آپ 1 سال 2 سال 3 سال وہ تحقیق کریں لیکن اس کا پروڈکٹ وہ پھر انڈسٹری والا اس کو چلا لے. تو بلکہ اس کی ایک آدھی مثال ہم نے پہلے بھی ہماری یونیورسٹی میں ایک بڑی ریپروڈکشن کی ایک جدید ٹیکنالوجی ہے کہ ہمارے تھیریوجنالوجی میں انہوں نے ریپروڈکشن میں یہ کیا, ایک پرائیویٹ پارٹنرز کو ساتھ ڈالا. اب ماشاءاللہ پاکستان میں فرسٹ ٹائم برتھس ہوئی ہیں IVF, یہ جس کو ٹیسٹ ٹیوب بیبی کہتے ہیں, وہ کاوز میں بھی ہم نے پاکستان میں ان کے ہمارے جو پارٹنرز تھے انہوں نے اس کو لیا, اور ہماری کاوشوں سے جو پریگننسیز ہیں وہ انشاءاللہ اگلے ماہ ان کی بھی پارچوریشن. نہیں تو یہ مطلب کہ آپ نے جانوروں میں بھی وہ ٹیسٹ ٹیوب بیبی والا سسٹم شروع کر دیا ہے. پہلے تو یہ بھی سنا تھا کہ یہاں پر آپ نے کوئی سیزیرین اور سی سیکشن کا بھی اینیملز میں وہ بالکل ایسا ہے, اور وہ عام ہمارے ڈاگز کیٹس میں تو چلتا ہی ہے, لیکن آج ہی میرے کولیگ نے شیئر کیا کہ ٹائیگر میں سیزیرین کیا اور لائیو بچے نکالے. نہیں تو وہ زو کا ٹائیگر تھا یا اصل ٹائیگر تھا, وہ کس طرح آپ کے ہاتھ میں؟ یہ مجھے تفصیل دیکھنی پڑے گی, اور دس از ناٹ دی فرسٹ ٹائم, یہ تقریباً چلتی رہتی ہیں. تو اٹس ویری چیلنجنگ, ایکسائٹنگ ٹو بی ان دس پارٹ آف دس. چلیں بجٹ کے بارے میں اور آپ کے جو گراؤنڈ پہ جو چیزیں ہیں اس کے بارے میں ڈیٹیل سے ہم بات کرتے ہیں. فی الوقت مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد ہم دوبارہ ملتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں اس ادارے کا بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے, اور اس کو پنجاب گورنمنٹ نے بہت سراہا بھی ہے. اور پیٹ سینٹر میں تھوڑا سا پریسائز کرنا بتائیں کیونکہ ڈیٹیل میں تو وہاں پہ جا کے دیکھیں. پیٹ سینٹر کو بھی ہم نے ابھی ریسنٹلی اپنے اون سورسز سے رینوویٹ کیا ہے, اور جب یہ کووڈ ٹائم تھا تو جب بالکل لاک ڈاؤن تھا تو ہم نے جس طرح آن لائن لوگ واٹس ایپ پر ہم نے اپنا اپروچ کیا, دے کالڈ اس, وہ بتاتے تھے, اور سائن سمپٹم پر ہمارے جو ڈاکٹرز حضرات ان کو پرسکرپشن اور وہ دیکھ کر وہ بھی ایمرجنسیز ہم نے رکھی تھیں, لیکن باقیوں کو ہم نے بند نہیں کیا سروسز کو. تو اس کو آن لائن جس طرح ہم کہتے ہیں ٹیلی ویٹنری میڈیسن, چلیں ڈیٹیل میں وہاں پہ جا کے دیکھیں, آئیں ہمارے ساتھ. اس وقت ہم پہنچ چکے ہیں پیٹ سینٹر میں جو کہ یونیورسٹی آف ویٹرنری اینڈ اینیمل سائنسز کا ہے, جہاں پہ کس طرح سے جانوروں کا ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے اور ویکسینیشن کا اور دیگر جو مختلف آپریشنز یہاں پہ کیے جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا بتائیں نا کیا کیا یہاں پہ کیا ہے. میرا خیال اس کے لیے سب سے بہتر ہے کہ میں تعارف کرانا چاہوں گا پروفیسر ڈاکٹر عاصم خالد
کہ پیٹ سینٹر میں جو کیا آپ نے بالکل صحیح سوال اچھا کیا. ڈاکٹر صاحب انچارج ہیں, ڈاکٹر صاحب آپ انچارج ہیں آپ میں اس کے, اچھا کیا کیا ہوتا ہے یہاں پہ؟ یہ بیسیکلی پیٹ سینٹر ہے جی. جو بھی پیٹ اینیملز ہیں ان کی ٹریٹمنٹ یہاں پہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. پیٹ اینیملز میں سب سے زیادہ ہمارے پاس ڈاگز آتے ہیں, کیٹس ہیں, برڈز ہیں اور کچھ وائلڈ لائف بھی آتے ہیں. اور ہم 24 آورس سروس پرووائڈ کرتے ہیں. سمرز میں ہمارا کیس نمبر تقریباً 400 پر ڈے چلا جاتا ہے اور آج کل تقریباً 200 کیسز پر ڈے ہم ریسیو کرتے ہیں. اچھا الحمدللہ ہم یہاں پہ ہر طرح کی فیسلٹی پرووائڈ کرتے ہیں. پاکستان میں اگر میکسیمم فیسلٹیز انڈر ون روف کہیں پہ اویلیبل ہیں پیٹس کے لیے تو وہ ہماری یونیورسٹی میں ہی ہے. اس میں ایکس رے یونٹ موجود ہے, لیٹسٹ الٹرا ساؤنڈ مشین موجود ہیں, اینڈوسکوپی یونٹ موجود ہے, سافٹ ٹیشو سرجری, ہارڈ ٹیشو سرجری, اینستھیزیا مشین. آج اسپیسیفکلی جانوروں کی بات کر رہے ہیں, صرف ڈاگ کیٹس کی ہم اسپیسیفکلی بات کر رہے ہیں. بلکہ اب پچھلے دنوں ہمارے وائس چانسلر صاحب سی ٹی اسکین کے سلسلے میں بات کر رہے تھے کہ وہ بھی ہم کسی طریقے سے یہاں پہ اسے انسٹال کریں گے. نہیں سر, سی ٹی اسکین یا اس طرح کی جن کا برین کے ساتھ تعلق ہے, کیا جانوروں میں بھی سوچنے کی اور اس طرح سے اسٹریس لینے کی کوئی صلاحیت ہوتی ہے؟ جی بالکل ایسا ہوتا ہے. سی ٹی اسکین تو ایک مشین ہے جو کہ انٹرنل اسٹرکچرل ڈیمیجز کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے, اور جو آپ بیماریاں ان جنرل انسانوں کے لیے سوچ سکتے ہیں تقریباً وہ ساری چیزیں جانوروں میں بھی موجود ہیں. اچھا چلیں ہمیں تھوڑا سا دکھائیں نا پریکٹیکل کس طرح سے کر رہے ہیں. ہم اس وقت موجود ہیں پیٹ سینٹر میں, ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر عاصم صاحب جو کہ انچارج ہیں اس پیٹ سینٹر کے. ہم ان سے پوچھتے ہیں سر یہ کس طرح سے, یہ کیا آکسیجن لگائی ہوئی ہے کیٹ کو, یہ کیا ہے؟ جی یہ ایک ہمارے پاس ابھی ایک پیشنٹ آیا تھوڑی دیر پہلے, اس کے ملٹیپل وونڈز ہیں. یہ ایک صاحب نے ریسکیو کیا کیٹ. یہاں پہ ہمارے پاس تقریباً روزانہ ہی 5-6 کیسز ریسکیو کے آتے ہیں. اس کے آپ دیکھ سکتے ہیں ملٹیپل وونڈز ہیں, شاید برن ہوئی ہے, ٹانگوں پہ بھی ہے, اوپر نیک پہ بھی ہے. میرا خیال ایکسیڈنٹ ہوا ہے, ہو سکتا ہے جی. تو ڈاکٹر صاحب انستھیزیا دے رہے ہیں اسے. یہ آئسوفلورین انستھیزیا گیس مشین ہے, اس پہ انستھیزیا دے رہے ہیں. انڈکشن کے بعد اسے وونڈز کو فریش کر کے ان کی اسٹچنگ کرنی ہے جی. اچھا یہ انستھیزیا مطلب کہ بیہوش کر رہے ہیں؟ بیہوش کر رہے ہیں جی, اسے کیٹ کو بیہوش کر رہے ہیں جی. اچھا نہیں تو سر یہ بہت ساری آپ کے پاس اور بھی اس طرح کے اینیملز آتے ہوں گے ریسکیو ہو کے, جو زخمی ہو کے, تو ٹریٹمنٹ کے بعد ان کا کیا پروسیجر ہوتا ہے؟ بالکل جی, ایک سوسائٹی فار دی پریونشن آف کرویلٹی آف اینیملز بھی اس کی فزیکلی وہ یونیورسٹی کے اندر ہی موجود ہے. اور وہ لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ کے اس کو مینٹین کرتی ہے اور وہاں بھی جمع کرا سکتے ہیں. لیکن وہ تعداد کچھ لوگ جو اون کرتے ہیں, اڈاپٹ کرتے ہیں, تو وہ ساتھ ہی لے جاتے ہیں. اچھا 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 اچھا, مطلب یہ کہ اس کے بعد یہ نہیں کہ اس کو کر کے اس کا ٹریٹمنٹ تو اس کو پھر آوارہ چھوڑ دیا جائے گا؟ جی بالکل. اچھا چلیں, اور ڈاکٹر صاحب اور یہاں پہ کون کون سے آپ کے سیکشنز ہیں مزید, وہاں پہ چلتے ہیں اور وہ بھی بتائیں ہمیں. یہ بلی کو ریسکیو کیا جا رہا تھا یہاں پہ, اور یہ کس طرح سے یہاں پہ پہنچی ہے؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک خاتون ہیں, یہ اس بلی کو لے کے آئی ہیں, یہ اس کی آنر ہیں. کس طرح سے لے کر آئی ہیں میڈم؟ بہت شکریہ آپ کا. اب یہ بتائیے گا یہ کس طرح سے لے کے آئی ہیں آپ اس کو, بلی کو؟ یہ میرے بچوں کو ملی تھی, مطلب ایسے ہی اس کے گلے میں پٹا تھا, میرا خیال کسی کے گھر کی تھی. اچھا. تو دیکھا اس کو بیمار تھی, یہ کافی ساری سہمی ہوئی تھی. انہیں بچے لے کے گھر آئے, ہم نے اس کو نہلایا ہے, صاف سیف کیا ہے, ادھر لے کے آئے اور انہوں ان کے سارے میڈیسن وغیرہ کروا رہے ہیں ہم 3 ہفتوں سے تقریباً. اچھا اچھا, اس کو کروا رہے ہیں. اچھا, اس کا مسلسل 3 ہفتے سے چل رہا ہے اس کا علاج؟ بالکل, ہم لے کے اور بڑے اچھے طریقے سے یہاں سے صفائی بھی کر رہے ہیں اس کی, بڑے اچھے ٹریٹمنٹ دے رہے ہیں. اچھا, مطلب ٹریٹمنٹ کر کے پھر آپ کے یہ حوالے کر دیتے ہیں؟ ہاں, ہم گھر لے کے جاتے ہیں. یہ مطلب گھر کی ہے, پیٹ ہے, تو یہ ہمارے ساتھ ہی رہتی ہے ہر وقت. اچھا, کبھی اور بھی آپ کا تجربہ ایسا ہوا ہے, کوئی اور جانور جس کو کوئی مسئلہ ہو وہ بھی آپ یہاں پہ لے کے آئی ہوں؟ جی, ہمارے مرغے بھی رکھے ہوئے تھے, وہ بھی لے کے آتے رہے. اچھا. اور اس کے علاوہ پیرٹس بھی تھے. اچھا, تو وہ جو تو مطمئن ہیں یہاں پہ ٹھیک ہو رہا ہے ٹریٹمنٹ؟ بہت اچھا ہو رہا ہے. تو آپ کی یہ جو کیٹ ہے بلی, اس کا بھی ٹھیک اپنی باری کا انتظار کرتے ہیں. اس کے بعد یہ ہمارے پاس 3 ایگزامینیشن روم ہیں, جیسے کہ یہاں پہ کچھ پیٹس کی ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے. آئیے تشریف لائیے. اچھا. ہمارے ڈاکٹر ضیاء صاحب ہیں, یہ اس وقت کوئی خرگوش یہ صاحب لے کر آئے ہیں. لوگوں کے مختلف پیٹس آتے ہیں یہاں پہ, تو اس کی ٹریٹمنٹ چل رہی ہے. اچھا اچھا اچھا. یہاں سے ٹریٹمنٹ کے بعد پھر آگے ڈاکٹر, نہیں یہ ابتدائی ٹریٹمنٹ ہے؟ یہ ابتدائی ٹریٹمنٹ ہے, ایگزامینیشن کر رہے ہیں. اگر کسی قسم کی ٹیسٹ کی ضرورت ہے تو یہ لیبارٹری میں ریکمینڈ کریں گے, ایکس رے, الٹرا ساؤنڈ یا جس چیز کی بھی ضرورت ہے اس طرف ریفر کر دیا جائے گا. ڈاکٹر صاحب کیا کیس ہے اس کا؟
یہ स्केबीज کا केस है जी, ये स्किन इन्फेक्शन इनके अंदर होती है, एक कीड़ा होता है जिल्द के अंदर। अच्छा अच्छा। वो उसकी वजह से ये सारे के सारे इसके अंदर आप जो देखते हैं जिल्द के ऊपर ये चीजें बनी हुई। अच्छा अच्छा अच्छा। नहीं ये वो तो नहीं, ये जिसे हम पंजाबी में वो चिचड़ कहते हैं। नहीं जी, वो बड़ी चीजें होती हैं, इतनी बड़ी बड़ी मक्खियाँ होती हैं। अच्छा अच्छा। वो होती है, ये वो नहीं है, ठीक है। तो ये इसके जिल्द में बहुत छोटा कीड़ा होता है जो आंख से नहीं देख सकते, तो हम उसको लेबोरेटरी में जाके चेक करते हैं। अच्छा अच्छा। तो इसका ट्रीटमेंट हो जाएगा? ट्रीटेबल होता है ये। अच्छा, तंदुरुस्त हो जाएगा दोबारा से? तो वो तो बेहतर लग रहा है इससे। उसको बेहतर है, लेकिन उसको भी है आंखों के ऊपर शुरू होया हुआ। तभी इसका हम लेबोरेटरी में भेजेंगे, वो टेस्ट करके तो फिर हमें 5 मिनट के अंदर रिपोर्ट देंगे, फिर उसके मुताबिक दवा लगेगी इसको। ठीक है ठीक है, बहुत शुक्रिया। अच्छा, इब्तदाई एग्जामिनेशन के बाद यहाँ पे हम डॉक्टर साहब, ये क्या है, कौन सा ट्रीटमेंट एरिया है? डॉग हॉस्पिटल का ट्रीटमेंट एरिया है। जो मेडिसिन सजेस्ट कर दी जाती हैं एनिमल्स के लिए, उन्हें यहाँ पे इंजेक्शन लगाए जाते हैं, ड्रिप्स लगाई जाती हैं। ये अभी रिसेंटली पेशेंट आया है, इसे ड्रिप के लिए वो मैनेज कर रहे हैं। वो अच्छा। एक पहले से एक डॉग पपी आया हुआ है, इसको ड्रिप लगी हुई है, ये बेहोश हुआ हुआ है जी। ज़रा इसकी कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है, इस तरह ज़रा सेडेटेड सा है। अच्छा। और एक वो डॉग है, उसे भी ड्रिप लगी हुई है जी, मुख्तलिफ अपनी डिजीज़ के साथ हैं। यहाँ पे ट्रीटमेंट जब तक होती है वो यहीं पे स्टे करते हैं, उसके बाद फिर हम यहाँ से इन्हें डिस्चार्ज कर देते हैं। अच्छा, यहाँ मतलब ये फाइनल स्टेज है। अगर माइनर नोयत का है अगर कोई डिजीज, तो यहाँ से जी, जिस तरह ओपीडी हम कहते हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है जी। जो डेली ट्रीटमेंट के लिए केसेस आते हैं उनकी यहाँ पे हम ट्रीटमेंट करके तो फिर उन्हें फारिग कर देते हैं। अच्छा अच्छा, ठीक है, चलें आगे भी चलते हैं। डॉक्टर साहब, ये कौन सा सेक्शन है आपका, और यहाँ पे क्या, मेरा ख्याल है ये कोई लेबॉर्ट्री है आपकी, सैंपल आते हैं, किस तरह से प्रोसेस होता है सारा? ये हमारी पेट सेंटर की लेबॉर्ट्री है। जिन एनिमल्स के टेस्ट, ब्लड टेस्ट करने हो या कोई दूसरे टेस्ट करने हो तो वो हम यहाँ रेफर कर देते हैं। अच्छा। जैसे यहाँ पे एक CBC मशीन है, इसमें जनरल ब्लड का सारा कंप्लीट ब्लड काउंट किया जाता है। ये वेटरी स्पेसिफिक मशीन्स हैं। हमारे पास बड़ी मॉडर्न किस्म की माइक्रोस्कोप्स हैं, अच्छी माइक्रोस्कोप्स हैं। और इसके बाद ये इलेक्ट्रोलाइट एनालाइजर है, एनिमल के बॉडी में सोडियम पोटेशियम इलेक्ट्रोलाइट्स को चेक करना, उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। आगे हमारे पास ये ऑटोमेटिक केमिस्ट्री एनालाइजर है, इसमें लिवर टेस्ट, किडनी टेस्ट और बहुत सारे दूसरे टेस्ट भी हो जाते हैं। इसके अलावा हमारे पास एलाइजर रीडर मशीन है। ये ब्लड का सैंपल लेके जिस तरह इंसानों का जी, ब्लड का बिल्कुल सैंपल वैसे ही। होता है वो लैब में भेजा जाता जी, है। ब्लड सैंपल, यूरिन सैंपल या कोई कल्चर सेंसिटिविटी करना हो, जख्म से कोई सैंपल लिया हो, हर तरह के टेस्ट हम यहाँ पे करते हैं जी। अच्छा, तो स्कैनिंग का भी है आपके पास? ये हमारे पास एक्सरे मशीन मौजूद है, बड़ी लेटेस्ट किस्म की मशीन है। और इसके अलावा अल्ट्रासोनोग्राफी टेक्निक है, एंडोस्कोपी जो कि कैमरा अंदर डालकर देखा जाता है, वो भी हमारे पास मौजूद है, जो कि पूरे पाकिस्तान में कहीं पे भी नहीं है जी। अच्छा अच्छा। डॉक्टर साहब, सी सेक्शन भी यहाँ पे होता है एनिमल्स का जी। और इसके अलावा अब तो मुझे पता चला एक नारोवाल में एक हमारा पैरावेट स्कूल था, अब उसको अपग्रेड करके हम कॉलेज बना रहे हैं। तो ये डिफरेंट कैंपसेस हैं, वहाँ भी हम फैसिलिटीज आहिस्ता आहिस्ता डेवलप कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, मजीद हमें बताएं ना, इसके आपकी जो लैब है उसके कौन कौन से सेक्शन है, किस तरह से जैसे नीचे आपको देख के आए थे, जब से हमारी सैंपल कलेक्शन जहाँ हो रही थी कि हमारे वॉलंटियर जो हैं वो सैंपल कलेक्ट करते हैं। कलेक्ट करने के बाद ये सैंपल अंदर कैसे जाता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। आज वेस्ट को, डॉक्टर साहब, इसका जो वेस्ट होता है टेस्टिंग के बाद ज़ाहिर है बड़ा सेंसिटिव होता है, उसको किस तरह से ठिकाने लगाते हैं? जी, उसका तरीका ये है कि हमारे पास पाकिस्तान में शायद हमारी एक ही लैब है जिसके पास डबल डोर ऑटोक्लेव है। बाकी जगह ज़्यादा कहीं भी मुझे नहीं पता कि किसी के पास डबल डोर ऑटोक्लेव। अच्छा। तो इसके दो मुंह हैं, एक इधर वाला मुंह है, एक अंदर मुंह है। हाँ। ये सैंपल जब हम प्रोसेस कर लेते हैं, सैंपल जब बच जाते हैं तो उसके बाद इसको इनके अंदर रख दिया जाता है। अब ये हम मशीन चला लेते हैं, इसका जो टेम्परेचर है वो 121 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अच्छा। जिसके वो सारा वायरस जितनी भी लाइव कोई चीज़ बाहर नहीं आती। अच्छा, इस लैब की एक जो खासियत है कि इसके अंदर सिर्फ बंदे लाइव जाते हैं और बंदे लाइव बाहर आते हैं, बाकी कोई चीज अंदर से लाइव बाहर नहीं आती, सारी की सारी किल होके इस मशीन के जरिए बाहर आती है। अच्छा। और बंदे क्यों बाहर आते हैं कि हम 3 जो है ट्रिपल लेयर जो है PPE पहनते हैं हमारी। अच्छा। हम सारी ट्रिपल, और उसके बाद वो PPE जो है हम जाके हमारे अंदर 4 बफर हैं उनमें जाके उतारते हैं, वो दोबारा PPE फिर यहाँ आती है। बस PPE को फिर डिस्पोज ऑफ करते हैं, उसको भी वेस्ट कर देते हैं। उसको फिर नहीं, अगर फर्ज किया बगैर वो खास जो ड्रेसिंग है उसके बगैर अगर कोई एंटर हो जाए, पॉसिबल नहीं ना, हम इंटर होने नहीं देते, कोई बंदा अंदर जा ही नहीं सकता। दिस मोस्ट रिस्ट्रिक्टेड एरिया जो जिसे कोड के साथ खुलता है जो, और खुल ही नहीं सकता।
अच्छा, जिसको कोड का पता वही खोल सकता है। तो अभी भी सैंपलिंग हो रही है यहाँ पे कोविड की, और कितनी रेशो है, क्या किस तरह आजकल से? भी हमारे पास जो है तकरीबन डेली जो है 1000 से ज्यादा सैंपल हम प्रोसेस कर रहे हैं, जो अच्छा। डिफरेंट 4 डिस्ट्रिक्ट का है, अच्छा। या हमारे जो लोग यहाँ आते हैं उनके, तो 1000 से, लेकिन हमारी कैपेसिटी जो है वो 2000 से ज्यादा। नहीं तो पॉजिटिव की क्या रेशो है, पॉजिटिव कितने निकल रहे हैं? पॉजिटिव आजकल हमारे पास जो आ रहे हैं कि 4 पॉइंट समथिंग के करीब पॉजिटिव आते हैं, कुछ 4.7 के करीब इतनी पॉजिटिविटी है। मतलब नहीं 4.7%। जी जी, इतने पॉजिटिव आते हैं। मतलब कि अगर 100 आपके पास सैंपल आता है तो उसमें 4 या 5, 4 या 5, 4, 4.5, 4, 5 के करीब ratio डिपेंड्स है। करता है कि उसके किस तरह के पेशेंट के, समटाइम तो पेशेंट के सैंपल आते हैं, अच्छा। तो वो तो मे बी 100% पॉजिटिव, समटाइम कांटेक्ट के सैंपल आते हैं, तो कांटेक्ट में फिर चांस है कि मे बी उनमें परसेंटेज कम हो। अच्छा डॉक्टर साहब, ये वैक्सीन भी अब तो आ गई है ना मार्केट में, और वैक्सीन के आने के बाद और वैक्सीन के आने से पहले क्या रेशो थी? देखिए वैक्सीन तो अभी लगी नहीं ना, कभी वैक्सीन का तो इफेक्ट अभी शुरू ही नहीं हुआ, तो वैक्सीन तो लगनी शुरू होगी जब ये खास नंबर ऑफ पॉपुलेशन जो है वैक्सीनेट हो जाएगी, उसके बाद कहते हैं, जिसे हम कहते हैं कि हर्ड इम्यूनिटी आ जाएगी, तो जब वो हर्ड इम्यूनिटी आएगी तो फिर केस जो है डाउन होना शुरू हो गया, क्योंकि अभी तो वैक्सीन स्टार्ट हुई है, अभी तो वैसी कंडीशन जा रही है कि जैसे आपको पता है लाहौर इज द एपी सेंटर है, अभी भी लाहौर कई दिनों से लाहौर ही एपी सेंटर है जहाँ डिजीज सबसे ज्यादा चल रही है। अच्छा सर, आप ज़ाहिर है लैब के प्रोफेशनल हैं और आप एक्सपर्ट हैं लेबॉर्ट्री के, मुझे ये बताएं कि ये जितनी भी BSL 3 या 4 लैब्स बनी हैं कोरोना के सिनेरियो में, जब कोरोना ख़त्म हो जाता है कल को, उसके बाद ये जो इतनी ह्यूज अमाउंट्स लगाकर मुख्तलिफ इदारों ने प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर में ये लैब्स इस्टेब्लिश हुई हैं, उसके बाद इनका क्या यूज होगा? नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं, BSL 3 तो बहुत थोड़ी लैब बनी है गवर्नमेंट सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर में एक आधे किसी के बाद, बाकी गवर्नमेंट सेक्टर में जरूर BSL तो 4-5 बनी है। लेकिन इन लैब का जो फायदा है कि आप वो वायरसेस या वो बैक्टीरिया जिनकी अभी डिजीज अनकैरेक्टराइज्ड है, जिनका अभी ट्रीटमेंट का हमें पता ही नहीं है, उनको हैंडल करने के लिए यही लैब दुनिया के अंदर होती है। ये लैब हमने कोई 3-4 साल पहले प्लानिंग की थी, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता वो होते, हमारे पास फंड नहीं थे, कभी फंड आ गए, लेकिन जो इससे ही वाइस चांसलर सब चेंज हुए, हमें ऊपर से कोविड आ गया, तो इन्होंने हमें फंड सप्लाई किए, कुछ हमारे पास प्रोजेक्ट के पैसे थे, इक्विपमेंट सारा हमारे प्रोजेक्टों का है, बिल्डिंग में इसकी रेनोवेशन हमने करके इसको एस्टेब्लिश। नहीं तो ऐसा तो नहीं कि ये जो BSL लैब्स हैं ये सिर्फ इसको स्पेसिफाई कर दें हम सिर्फ कोरोना के साथ ही? नहीं नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं होता। लैब तो ऐसा लैब है, BSL 3 लैब का मतलब है कि आपने उसमें अनकैरेक्टराइज या वो पैथोजन जो सांस से फैलते हैं, जिनका कोई वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, जिनका कोई ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है, उनको इसके अंदर हैंडल करते होते हैं। बाकी BSL 2 BSL 1 की जो है जिनके ट्रीटमेंट होता है, जिनकी वैक्सीन होती है, वो BSL 1 BSL 2 में हैंडल होती है। ठीक है, यहाँ सिर्फ वही वायरस है या बैक्टीरिया हैंडल होगा जो जिसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है, या जो सांस से फैलते हैं, जो कांटेक्ट से फैलते हैं। अच्छा, इसके बाद क्या होता है? अच्छा, जैसे मैं आपको बता रहा था कि वहाँ हमारी एक्सट्रैक्शन होती है RNA, उसके बाद एम्पलीफिकेशन होती है। एम्पलीफिकेशन जो है इस पास थ्रू से हमारा सैंपल जो है RNA अंदर आता है। ठीक है। RNA को फिर ये रियल टाइम मशीन है हमारी जो है, उसके साथ हम फिर एम्पलीफाई करते हैं। ठीक है। रिजल्ट इसका रीड करके हम जो है अपलोड करते हैं। ये हमारी दूसरी लैब है जहाँ जाके हम ज्यादा काम जो है फ्लू का करते हैं। अच्छा। लेकिन इस लैब को हमने यूज करना है क्योंकि हमने अब साथ साथ गवर्नमेंट पंजाब ने हमें एक सीवरेज जो है उसका भी काम दिया कि अच्छा। लाहौर का जितना सीवरेज है वो सारे का सारा हम हर वीकली उसका एनालिसिस करते हैं और अच्छा। हम गवर्नमेंट को गाइड करते हैं कि किस एरिया में ज्यादा वायरस स्प्रेड हो रहा है। तो उसी तरह जब जैसे आपको पता है स्मार्ट लॉकडाउन जो है, माइक्रो लॉकडाउन जो है, ये टर्म हमारी दी हुई है माइक्रो लॉकडाउन इस यूनिवर्सिटी की। अच्छा अच्छा। तो वो हम माइक्रो लॉकडाउन स्मार्ट लॉकडाउन जो है वो हम बताते हैं कि वो सर्वेलेंस हम उसको लॉकडाउन करते हैं, तो उनकी अपनी भी इंफॉर्मेशन होती है प्लस हमारी इंफॉर्मेशन जो है। ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। आखिरी पैगाम आपका है कि गवर्नमेंट से आपका अगर कोई मसला है जहाँ पे जो हल नहीं हो रहा। मैं समझता हूँ कि अब तक इस यूनिवर्सिटी ने अपने सोर्सेज से फिर पंजाब हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ ये एक इंतहाई जो एक नेशनल कॉज था उसमें इस यूनिवर्सिटी ने बड़ा, डॉक्टर साहब की पूरी टीम ने हिस्सा लिया है। लेकिन अभी अगर हम फ्यूचर को देखें
تو اس قسم کے وائرسز جیسے میوٹیشنز بھی ہو رہی ہیں اور بھی بڑے بیکٹیریا ہیں. تو BSL-3 کے علاوہ اگر آپ ڈیولپڈ ملکوں میں دیکھیں تو BSL-4 بھی ایک لیول ہے. تو اس کی فیسلٹی بھی ہم چاہیں گے کہ ابھی تک کم از کم میری نالج میں لاہور یا پنجاب میں تو نہیں, پورے ریجن میں صرف چائنا کے پاس ہے. تو ہمارا لانگ ٹرم جو ویژن ہے, گول ہے کہ BSL-4 کی فیسلٹی گورنمنٹ آف پاکستان, گورنمنٹ آف پنجاب کو سوچنا چاہیے. ایک ایریا جو ورلڈ وائڈ آج کل چل رہا ہے وہ ون ہیلتھ ہے, کہ جو بیماریاں جانوروں سے منتقل ہو سکتی ہیں انسانوں میں, تو اس کے لیے بھی بہت زیادہ پریورٹائز ایریا ہے. ہم نے ایک نیا پروگرام بھی لانچ کیا ہے, ڈگری پروگرام, لیکن اس میں بھی اینٹی مائکروبیل ریزسٹنس بہت زیادہ ایک اہم ایریا ہے جس میں ہمیں فنڈنگ کی سپورٹ چاہیے. اور ون ہیلتھ پروگرام جس میں پوری دنیا میں یہ انیشیٹیوز ہیں کہ چل رہا, اور ہم اس سے بہت دیر الوف نہیں رہ سکتے. ون ہیلتھ کو بھی ہمیں سپورٹ بہت چاہیے. چلیں سر, ہماری بیسٹ وشز آپ بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. آج ہم موجود تھے یونیورسٹی آف ویٹرنری اینڈ اینیمل سائنسز کے اندر. وائس چانسلر کی باتیں آپ نے سنی, مختلف شعبوں کے جو سربراہان ہیں وہ کس طرح سے کام کر رہے ہیں یہ بھی آپ نے دیکھ لیا. یونیورسٹیوں کا یقینی طور پر کام تو یہی ہوتا ہے کہ وہ تھیوریٹیکل نالج کے ساتھ ساتھ کمیونٹی سروسز بھی فراہم کریں. امید کر سکتے ہیں کہ دوسری یونیورسٹیاں بھی اسی طرح ہی کریں گی. پروگرام لاہور رنگ اسپیشل سے آج کے لیے اتنا ہی. مجھے میری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.